आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और कमांडर अमरीकी सेनेट कॉम जनरल माइकल एरिक की मुलाकात पेशावराना दिलचस्पी के अमूर और ताउन पर तबादला ख्याल, इलाकाई सिक्योरिटी और फौजी तरबियत अमूर भी ज़ेर हो राय। ISPR के मुताबिक पाक फौज और सेंट कॉम के दरमियान दिफाई तरबियत और राब्ते बढ़ाने का जायज़ा लिया गया। आर्मी चीफ ने सेंट कॉम ज्वाइंट ऑपरेशन सेंटर का भी दौरा किया। आवाम पर एक और बिजली बम गिराने की तैयारी। बिजली 4 रुपये 66 पैसे फी यूनिट महंगी होने का इम्कान। सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी ने दरख्वास्त नेपरा को जमा करा दी। नेपरा में दरख्वास्त पर समाअत 27 दिसंबर को होगी, जिसकी मंजूरी से सारिफिन पर 40 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। हुकाम के मुताबिक मुमकिना इजाफे का इत्तलाक के इलेक्ट्रिक सारिफिन पर नहीं होगा। फैजाबाद धरना कमीशन के सामने फैज हमीद की आइंदा हफ्ते तलबी का इम्कान। ज़राए के मुताबिक फैजाबाद धरना कमीशन ने लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के लिए सवालनामा तैयार कर लिया। इलेक्शन आईनी ज़रूरत है जिसे करा कर जाएंगे, नतीजे पर कुछ नहीं कहा जा सकता। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का कहना है कि इलेक्शन के दागदार और गैर दागदार होने के हवाले से बातों को अहमियत नहीं देता। किसी को इलेक्शन ताखीर का शिकार बनाने की इजाज़त नहीं देंगे। कायम मुकाम चीफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने अपने रिमार्क्स में कहा, आम इंतखाबात की तारीख आने से मुल्क में थोड़ा इस्तेहकाम आया है। क्या आप मुल्क में इस्तेहकाम नहीं चाहते? आम इंतखाबात की तारीख आना कोई मामूली बात नहीं है। हल्का बंदी चैलेंज करने की दरख्वास्त खारिज कर दी गई। इलेक्टेड बंदा जो था 4 वोटों की बर्तरी से वजीर आज़म बना था। वो बेतहाशा इंजीनियरिंग की गई, बंदों को पार्टियां तब्दील करवाई गई, हमारी पार्टी से बंदे लेके उनकी पार्टी में डाल दिए गए। लेकिन फिर भी जब नहीं जीते तो RTS बंद करके इलेक्शन को उनको रोक कर जितवाना पड़ा। जो कहते नहीं थकते थे कि पाकिस्तान के सबज झंडे की हम इज्जत करवाएंगे, सबज पासपोर्ट की इज्जत करवाएंगे, एक नया पाकिस्तान बनाएंगे, तब्दीली आएगी, वो सब कुछ एक झूठा ख्वाब था। वो सबज बाग था। आइन टूटता है तो जजेस आगे बढ़ के हार बनाते हैं आइन तोड़ने वाले को, उसको अपना लेजिटिमेसी भी देते हैं। उसको कहते हैं 3 साल तुम आइन के साथ जो मर्जी सलूक करो, 3 साल की इजाजत। हमने खुद ये फैसले होते देखे हैं। आइन टूटता है तो जजेस आइन शिकन को हार पहनाते हैं। नवाज शरीफ का पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब, बोले, कहा गया नवाज शरीफ और मरियम नवाज को जेल से बाहर नहीं आना चाहिए वरना हमारी 2 साल की मेहनत जाया हो जाएगी। सिलेक्टेड को 4 वोटों की बर्तरी से वज़ीर आज़म बनाया गया। 2018 के इंतखाबात में इंजीनियरिंग की गई, पार्टी से लोग तोड़े, MQM ने भी वोट डाला। भारत या अमेरिका ने नहीं, हमने खुद अपने पांव पर कुल्हाड़ा मारा। नवाज शरीफ का शिकवा। जो तरबियत किया जाता है बाकी सियासी जमातों में, पुराने सियासत से, पुराने सियासतदानों का ये जो तरबियत किया जाता है कि आप मेरे हो तो आप अच्छे हो, वरना तुम फलां जमात से ताल्लुक रखते हो तो गद्दार हो, आपकी मुझे मदद चाहिए कि हम ये बुखार तोड़े जो मुल्क में चढ़ा हुआ है, जो हम एक दूसरे को गाली दे के कहते हैं कि हम सियासत कर रहे हैं, एक दूसरे को जेल भेजने का एक सियासत का कामयाबी समझते हैं। ये कामयाबी नहीं, ये सियासत का शिकस्त है, सियासतदानों का शिकस्त है, सियासी कारकुनों का शिकस्त है। सियासी इख्तलाफात को इख्तलाफात तक ही रखें, दुश्मनी ना करें। बिलावल भुट्टो जरदारी का मशवरा, कहा सियासतदान दायरे में रहें तो इदारों को भी दायरे में ला सकते हैं। शहबाज शरीफ के दौरे इक़्तिदार को भी निशाने पर रख लिया। 16 माह वाली हुकूमत भी कुछ ना कर सकी। बानी PTI घड़ी चोर करार दिए जा चुके, फैसला अवाम को करना है वह कौन सा पाकिस्तान चाहते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का लाहौर हाई कोर्ट बार से खिताब। पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट, सिंध हाई कोर्ट और पंजाब बार कौंसिल यकजुबान चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा के इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। आम इंतखाबात में तमाम सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड और यकसा मौके फराहम किए जाएँ। इलेक्शन कमीशन के इंतखाबी तरीक़ाकार, हल्का बंदी और नशिस्तों की तकसीम पर सवाल उठा दिए। इलामे में कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट इंतखाबी अमल में तज़ादात का नोटिस ले।
بلے کا نشان نہ ملا تو پلان بی اور سی تیار ہے، چیئرمین پی ٹی آئی گوہر خان کا اعلان، مطالبہ کیا الیکشن کمیشن کے جمع کردہ جواب کی کاپی فراہم کی جائے۔ گوہر خان نے کہا یقین ہے بلے کا نشان واپس مل جائے گا، پی ٹی آئی کو بلے کا نشان دینے میں تاخیر سے جمہوریت کو نقصان پہنچے گا، روپوش رہنما جلد کاغذات نامزدگی جمع کرائیں گے۔ الیکشن کمیشن کا احد چیمہ کو مشیر وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹانے کا حکم، کابینہ ڈویژن کو نوٹیفیکیشن جاری کرنے کی ہدایت۔ فیصلے میں کہا گیا احد چیمہ سابق حکومت کا حصہ رہے، الیکشن پر اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ فواد حسن فواد کو ہٹانے کی درخواست کی سماعت 21 دسمبر کو ہوگی۔ سائفر کیس میں کارروائی غیر قانونی قرار دینے کی درخواست سماعت کے لیے مقرر، اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب آج سماعت کریں گے۔ دوسری جانب بانی پی ٹی آئی کی مشکلات میں مزید اضافہ، ایک اور کیس دائر، نیب نے تحریک انصاف کے سربراہ اور بشرا بی بی کے خلاف توشیخانہ ریفرنس دائر کر دیا۔ نواز شریف پر کرپشن کا کوئی الزام نہیں، ان کی نااہلی برقرار نہیں رہی، نون لیگ کے سینئر رہنما سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا۔ 9 مئی کے واقعات فوج تک دست درازی کا عمل ہے، جو الیکشن مہم تیز ہوگی پی ٹی آئی بہت سے الزام لگائے گی۔ نیوز اسلام آباد آفس میں نون لیگ کے سینئر رہنما سینیٹر عرفان صدیقی کی سالگرہ کی تقریب، چیئرمین نئی بات میڈیا گروپ پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان کی خصوصی شرکت، عرفان صدیقی کو مبارکباد پیش کی۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی ڈاکٹر فہمیدہ مرزا ٹریفک حادثے میں زخمی، کراچی کے علاقے ڈیفنس کے ابان شمشیر میں حادثہ پیش آیا، جی ٹی اے رہنما کی گاڑی کو پیچھے سے دوسری گاڑی نے ٹکر ماری، فہمیدہ مرزا نجی اسپتال میں زیر علاج، بیٹے حسنین مرزا کے مطابق والدہ کی حالت خطرے سے اب باہر ہے۔ دورہ نیوزی لینڈ کے لیے قومی ٹیم کا اعلان، ٹیسٹ کپتان شان مسعود T20 اسکواڈ سے باہر، اعظم خان، عباس افریدی، صاحبزادہ فرحان قومی ٹیم میں شامل، محمد حارث کو ڈراپ کر دیا گیا۔ چیف سلیکٹر وہاب ریاض کہتے ہیں اعظم خان کو مہارت کی وجہ سے سلیکٹ کیا۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ کی T20 سیریز جنوری میں شروع ہوگی۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں انسانی یکجہتی کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے۔ اس دن کے منانے کا مقصد قدرتی آفات سے متاثرہ افراد کی مدد، دنیا سے غربت اور تنگ دستی کے خاتمے کے لیے انسانوں کی باہمی یکجہتی کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ خوبصورتی، بے مثال مسکراہٹ، لازوال انجہانی برطانوی شہزادی ڈیانا کا جوڑا $1.1 ملین میں فروخت۔ نیلی کڑھائی والا سیاہ رنگ کا خوبصورت جوڑا شہزادی ڈیانا نے پہلی بار 1985 میں زیبتن کیا تھا۔